दोस्तों इंसाइड की मौजूद वगैरह में खुश आमदीद लें जनाब। आज इमरान खान साहब ने कमाल ही कर दिया है और मैं ये कहूँ कि पाकिस्तानी सियासत की सबसे बड़ी खबर मंजर आम पर आ गई है तो ये कहना भी कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा। माजी में इमरान खान साहब के सबसे कड़े हरीफ माने जाने एक ऐसा सियासी हरीफ जिसकी तज़हीक करना इमरान खान साहब अपना फ़र्ज़ अव्वलीन समझते थे। जलसों में ख़ास तौर पर उनके नाम के नारे लगवाए जाते थे। आज इमरान खान साहब ने तारीखी ऐलान करते हुए जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब को सियासत का गुरु ना सिर्फ तस्लीम कर लिया है बल्कि इस गुरु के चरणों में बैठकर उनकी जनाब जो बैत है सियासी बैत वो भी करने का ऐलान कर दिया है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पेशरफ्त है। वो नहीं आते हुणे हुणे खबर आई है मौलाना साडा पाई है। इमरान खान साहब ने आज भरी अदालत में अहम तरीन मुकदमे की समाअत के दौरान मीडिया के नुमाइंदों के साथ तवील तरीन गुफ्तगू में मौलाना के जो सियासी फ़वाइद हैं उनका ना सिर्फ जिक्र किया बल्कि मौलाना की सियासी बसीरत के ऊपर जनाब उन्होंने आज वो तारीफ़ों के पुल बांधे हैं कि अगर खुद मौलाना भी सुन लें तो वो भी इमरान खान के फ़ैन हो जो लग ऐसा रहे जैसे पंजाबी नहीं कहते मौलाना दे आज हो गया पौं 12 मौलाना साहब के आज जितनी तारीफ़ों के पुल बांधे गए हैं तो फिर जनाब उनकी तो पौं 12 होना बनती हैं कैसे। ये एक इम्पॉर्टेंट सवाल है। सवाल ये भी है कि इमरान खान साहब की तरफ से मौलाना साहब को गुरु कैसे माना गया, क्यों तस्लीम किया गया और मौलाना साहब की अफादियत अचानक इमरान खान साहब को क्यों महसूस होने लगी। और सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है कि क्या मौलाना साहब इस हवा के बुल्ले का मजा लेंगे और इमरान खान साहब की इस पेशकश पर हाँ करते हुए उनके साथ शामिल हो जाएंगे या मौलाना साहब की तरफ से इमरान खान साहब को इसका जवाब मिलेगा कि भी देखते हैं इतनी जल्दी की क्या जरूरत है। इंपॉर्टेंट पेश रफ्ता है, इसके ऊपर आपके साथ बात करूंगा लेकिन उससे पहले एक और खबर का आपके साथ तज़किरा करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये खबर भी बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है। चूँकि ये खबर भी अदालत से रिलेटेड है लिहाजा इसका तज़किरा होना बहुत ही इंपॉर्टेंस का हामिल है क्योंकि एक फ़ैसला किया गया था और उस फैसले के जो नताइज हैं यकीनी तौर पर उनको उनके नताइज का जायज़ा लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आपको मालूम होगा कि हमारे एक दोस्त हैं जनाब मियाँ दाऊद एडवोकेट साहब। मियाँ दाऊद एडवोकेट साहब ने जनाब मज़ार अली अकबर नकवी साहब की एक ऑडियो मंजर आम पर आने के बाद उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में एक रेफरेंस दायर किया था और उसके साथ साथ प्रॉपर्टी के लेन देन में मुबैना घपलों के ऊपर भी निशानदेही की थी और कुछ ऐसे सबूत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने पेश किए थे जो नाकाबिले तरदीद थे। नतीजा ये निकला कि पहले तो जनाब मज़ार अली अकबर नकवी साहब ने उन तमाम इल्ज़ामात की तरदीद की लेकिन उसके बाद उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फोरम के ऊपर अपना मुकदमा लड़ने की कोशिश की लेकिन आखिरकार उनको इस्तीफा देना पड़ा। उनका शायद ये मानना था कि इस्तीफा देने के नतीजे में उनके खिलाफ होने वाली ये कार्रवाई न सिर्फ रुक जाएगी बल्कि उनको किसी तरह का कोई रिलीफ मिलेगा और उनके साथ जो जस्टिस का जो लगा हुआ है अल्लाह का वो उनके साथ मौजूद रहेगा और वो पेंशन और मरात भी मुकम्मल तौर पर हासिल करता रहेंगे। लेकिन उनको क्या पता मियाँ दाऊद किस बला का नाम है। मियाँ दाऊद तो ऐसी चुचुंदर है दोस्त है मेरा तो वो अगर पीछे पड़ जाए तो भाई वो जान नहीं छोड़ता। और फिर जो है मियाँ दाऊद साहब ने जिस तरीके से इस केस को लेके आगे चले हैं जिस तरीके से उन्होंने काजी की अदालत के अंदर जाकर ये मुकदमा लड़ा है वो यकीनी तौर पर अपनी मिसाल आप है। और फिर उसका नतीजा ये निकला कि जस्टिस मज़ार अली अकबर नकवी साहब के इस्तीफे के बावजूद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने अपनी कार्रवाई जारी रखी और उनको एक इस सारे मिसकंडक्ट का मुर्तकब करार देते हुए जनाब मज़ार अली अकबर नकवी साहब को मुलाजमत से बरतरफ कर दिया। आज आसिफ अली जरदारी साहब ने जो सदर ममलिकत हैं उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इस फैसले की रोशनी में जो मज़ार अली अकबर नकवी साहब का इस्तीफे का जो नोटिफिकेशन था वो विदड्रॉ कर लिया है, वापस ले लिया है और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के फैसले के तहत असर नौ एक नया नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के फैसले के तहत मज़ार अली अकबर नकवी को बरतरफ कर दिया गया है। अब उनके नाम के साथ जस्टिस का लाहका नहीं लगेगा। अब उनको जनाब किसी तरह की कोई मरात नहीं मिलेंगी। अब उनको किसी तरह की कोई पेंशन नहीं मिलेगी। अब अगर उनको मिलेगी तो गंदम में रखने वाली गोलियां मिलेंगी क्योंकि अब के बाद तो ये बात कही जा सकती है निहायत ज़्यादा धड़ल्ले के साथ
کہ خس کم جہاں پاک. وہ کہتے ہیں نا کہ جتنی انی ڈالی ہوئی تھی مظہر علی اکبر نقوی صاحب نے وہ اپنی مثال آپ ہے, اور جس طریقے سے سسٹم کے اندر لوگ موجود رہتے ہوئے مظہر علی اکبر نقوی صاحب کی حوصلہ افزائی کر رہے تھے وہ بھی اپنی مثال آپ ہے. اور ہم نے دیکھا کہ مظہر علی اکبر نقوی صاحب ایک کمزور کڑی تھے, جیسے ہی وہ نکلے ہیں تو اس کے بعد ایک اور وزنی اور طرح دار جو کڑی تھی وہ بھی نکل گئی, جناب اعجاز الاحسن صاحب. اب دیکھنا یہ ہے کہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اس معاملے میں جو ہے کیونکہ وہ بھی ان کے خلاف بھی ریفرنس موجود ہے, اور وہ اب آگے کس طریقے سے ان چیزوں کو لے کے چلیں گے. یہ خوش آئند ہے کہ ادارے اپنے اندر تطہیر کا عمل کر رہے ہیں, صفائی کا عمل کر رہے ہیں, وہاں سے کالی بھیڑوں کو نکال رہے ہیں. تھوڑے دن پہلے ایک فوجی جو ہے جو افغانی تھے ان کو فوج سے نکالا گیا, یہ بھی تطہیر کا عمل ہے, بہت اچھا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور سارے معاملات پر بھی غور کرنا چاہیے, خاص طور پر جناب خواجہ آصف صاحب کے اس اعتراف کے بعد کہ جناب وہ جناب جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کو پارلیمنٹ میں بلائیں گے. ان کو برملا نیشنل ٹی وی پر آ کر اس بات کا اظہار کرنا پڑ گیا, اس بات کا انکشاف کرنا پڑ گیا کہ جب سے میں نے وہ والا بیان دیا ہے کہ میں ان دونوں کو بلاؤں گا پارلیمنٹ میں, مجھے باضابطہ طور پر دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ جناب تو سن بلا کے دہا. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ سٹنگ وزیر دفاع, جناب سابق وزیر دفاع نہیں, سٹنگ وزیر دفاع کو اگر اس طرح کی دھمکیاں مل رہی ہیں تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارا سسٹم کس حد تک کمزور ہو چکا ہے. خیر, ایشو ہے عمران خان صاحب کا, اور عمران خان صاحب نے آج پارلیمنٹ جو ہے اس کے بارے میں ایک اہم ترین اعلان کیا ہے, اور ان کا یہ ماننا ہے کہ 5-6 مہینے کے اندر موجودہ پارلیمنٹ ختم ہو جائے گی اور حکومت گھر چلی جائے گی. معاملہ ہے 190 ملین پاؤنڈز کیس کا, جس کی سماعت ہوئی ہے اڈیالہ جیل میں, اور اڈیالہ جیل میں سماعت کے دوران عمران خان صاحب نے وہاں پر موجود میڈیا کے ساتھ نہایت تفصیلی جو ہے وہ تبادلہ خیال کیا ہے, ان کے سوالات کے جوابات بھی دیے ہیں, اور اپنی مختلف ایشوز کے اوپر آراء کا اظہار بھی کیا ہے. عمران خان صاحب نے اس بات کا انکشاف بھی کیا ہے کہ ابھی بے شک ان کو جس مرضی مقدمے میں کورٹ آرڈرز کے ذریعے رہائی مل جائے, ان کو ابھی جیل میں ہی رکھا جائے گا, اور وہ کم از کم مزید 5 مہینے یعنی یہ والی گرمیاں عمران خان صاحب اڈیالہ جیل میں ہی گزاریں گے. اس بات کا انہوں نے اعتراف کر لیا. انہوں نے کہا جناب میں ابھی جیل میں رہوں گا, 5-6 مہینے جیل میں رہوں گا, 5-6 مہینے کے بعد حکومت ختم ہوگی تب میں جیل سے باہر آؤں گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایکشن ری پلے کا عمران خان صاحب سوچ رہے ہیں, جس طریقے سے نواز شریف صاحب حکومت ختم ہوئی, جیل گئے, پھر وہ بیرون ملک چلے گئے, بیرون ملک سے آئے تو وہ جو ہے ان کے لیے تمام تر صورتحال یس ہو چکی ہوئی تھی, اور وہ جو مقدمات تھے وہ خارج ہو رہے تھے. عمران خان کا بھی یہ ماننا ہے کہ جیسے ہی حکومت ختم ہوگی سسٹم میں تبدیلی آئے گی, اور سسٹم میں تبدیلی آنے کے بعد جو ہے ان کو اس میں رعایت ملے گی. لیکن اہم سوال یہ ہے کہ خان صاحب کی طرف سے یہ 5-6 مہینے کا ذکر کیوں کیا گیا. اگر آپ غور کریں تو یہ ہے مارچ میں اگر ہم 6 مہینے کا لگائیں ٹچ تو وہ بن جائے گا 9 مہینہ یعنی سپتمبر. اب سپتمبر تک عمران خان صاحب کا یہ ماننا ہے کہ موجودہ حکومت کے جانے کا امکان ہو جائے گا, اور اس کی وجہ عمران خان صاحب کا یہ ماننا ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں سے حکومت نہیں چلے گی, اور حکومت نہ چلنے کی وجہ ہے ڈالرز کا نہ ہونا, حکومت نہ چلنے کی وجہ ہے معاشی ابتری, حکومت نہ چلنے کا سبب ہو سکتا ہے عوام کے اوپر گرنے والی بجلی اور گیس کی قیمتیں, اور اس کے ساتھ ساتھ IMF کے پروگرام میں جانے کے نتائج کے حوالے سے سخت مانیٹری پالیسیز, اور اس کا بوجھ یقینی طور پر ایک عام آدمی کو اٹھانا پڑے گا, کیونکہ وہ تمام لوگ جو باوسیلہ ہیں ان کو تو جیل میں بھی دیسی مرغیاں اور دیسی بکروں کی رانیں ملتی ہیں, ان کو تو وہاں پہ بھی جناب دیسی گوشت کا جو ہے وہ یخنی ملتی ہے, ان کو تو وہاں پر بھی جناب زیتون کے تیل کے اندر پکے ہوئے کھانے ملتے ہیں, ان کی تو اپنی موجیں لگی ہوئی ہیں, ان کو تو 7-7 لاکھ روپے کی ایکسرسائز کی سائیکل دی جاتی ہے کہ جناب آپ سائیکل کر سکیں. برات یافتہ طبقے کی سہولیات بہت ہی زیادہ مختلف ہیں, جبکہ عام لوگوں کی, میرے اور آپ کی جو سچویشن ہے وہ ذرا اس سے مختلف ہے. عمران خان صاحب کا یہ ماننا ہے کہ ہم لوگ جو ہیں یہ جو کیڑے مکوڑے ہیں یہ ذرا جو ہے وہ اس صورتحال میں کچلے جائیں گے. جب ہم کچلے جائیں گے تو ہم کم از کم سی تو کریں گے, اور اس سی کو لے کر عمران خان صاحب ایک ہنگامہ برپا کرنے جا رہے ہیں. یہ اس طرح کی کوئی اسٹریٹجی ہے وہ مجھے لگ رہا ہے. عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے سارا نظام بے نقاب ہو گیا ہے. نگران حکومت, الیکشن کمیشن اور اسٹیبلشمنٹ سب ایک ہے, سب جھوٹ پر چل رہا ہے. الیکشن جھوٹ پر مبنی ہوئے جس نے سب کچھ ایکسپوز کر دیا. الیکشن کمیشنر کتنا جھوٹا شخص ہے,
फाफन समेत 5 रिपोर्ट्स के बावजूद वो बैठा है। सब कह रहे हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इस्तीफा दे देना चाहिए। आईएमएफ के प्रोग्राम से मुल्क में महंगाई का तूफान आएगा। मैंने आईएमएफ को कहा था मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आने तक कर्ज ना दिया जाए। सियासी इस्तेहकाम ना होने से कर्ज के पैसे जाया हो जाएंगे। आमदन के जराए ना बढ़ाने तक कर्ज लेने का कोई फायदा नहीं। यानी ये वही सिचुएशन है जिसका मैं आपके साथ जिक्र कर रहा हूं। इसका मतलब ये है कि दो तरफा पॉलिसी होगी। एक तरफ से सियासी मामलात को उठाया जाएगा, इंतखाबात में धांधली के इल्जामात में एक नए एहतजाज की बुनियाद रखी जाएगी, एक नई एहतजाजी मुहिम का आगाज किया जाएगा, जिसके हवाले से ईद उल फितर के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये खबर आ रही है कि जनाब दो तमाम लोग हैं वो एक एहतजाजी पॉलिसी के ऊपर प्लानिंग कर रहे हैं और मुमकिन तौर पर एहतजाजी जलसों का आगाज भी होगा और उसके साथ साथ एक लॉन्ग मार्च या धरना भी प्लान किया जा रहा है, जिसकी पहली किस्त आएगी 23 मार्च को। 23 मार्च को इस्लामाबाद में इमरान खान साहब की जमात की तरफ से एक एहतजाजी जलसे का प्लान बनाया गया है और उसके लिए 3 मुकामात का तयन किया गया है। सबसे पहले उनकी प्रेफरेंस है परेड ग्राउंड और ये जो जलसा होगा ये अफ्तारी के बाद होगा और सहरी तक होगा, यानी एक लेट नाइट प्रोग्राम है। लिहाजा उनका ये कहना है कि हमें या तो डी चौक पर जलसे की इजाजत दी जाए या F9 पार्क में दी जाए या हमें परेड ग्राउंड पे दी जाए और इसके लिए बाज़ाब्ता तौर पर जो दरखास्त है आज वो कोर्ट ऑर्डर्स के ऊपर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स के ऊपर जमा करा दी गई है डिस्ट्रिक्ट जो कमिश्नर इंतजामिया है उसके पास, और अब वो इसका हतमी फैसला करेंगे कि जी इनको इजाज़त देनी है या नहीं देनी। इसका मतलब ये है कि ये जलसों की बुनियाद पर अगर इजाज़त मिलेगी तब ये जलसा करके अपने आप को एक्सपोज करेंगे और अगर इजाज़त नहीं मिलेगी तो इसकी बुनियाद के ऊपर अपने नए नैरेटिव को बिल्ड करेंगे। इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस सारे सिचुएशन के अंदर एक जानिब आईएमएफ का प्रोग्राम और दूसरी जानिब ये जो एहतजाजी तरीका है ये दोनों एक दूसरे के साथ कॉम्प्लीमेंट होती हुई एक नए बयानिए की तश्कील देंगे और इसके साथ साथ मौजूदा सूरत हाल में ये जो बदअमनी की लहर है, जिस तरीके से आज ही बलूचिस्तान के अंदर गवादर अथॉरिटी के दफ्तर के ऊपर अटैक किया गया था, बारूद से भरी हुई गाड़ी लाई गई थी, दरवाजे से टकराई गई थी, वो तो अल्लाह का शुक्र है कि वो गाड़ी फटी नहीं और जो दहशतगर्द हैं वो जब अंदर दाखिल हुए उन्होंने दस्ती बम से अटैक्स किए, तब जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने इसका भरपूर जवाब दिया और 8 दहशतगर्दों को मौके पर जो है वो मार दिया। इस कार्रवाई के अंदर 3 जवान भी शहीद हुए हैं और ये कार्रवाई इस बात की तरफ इशारा करती है कि ये सब चीज़ें एक दूसरे के साथ मिली हुई। आपको याद है कि 2 दिन पहले एक वीडियो के अंदर मैंने ये वाली स्क्रीनशॉट आपको दिखाया था जो एक वेबसाइट का था जिसके अंदर अमित शाह जो वो है इंडियन होम मिनिस्टर वो इस बात का दावा कर रहे हैं कि बलूचिस्तान वाले हमसे मदद मांगे तो हम उनकी मदद करने के लिए तैयार हैं। तो ये चीज़ें, ये जो डॉट्स हैं ये कनेक्ट होते हैं। आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ गए सऊदी अरब, वहां पर चल के वो बातचीत कर रहे हैं कि जनाब हमें पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट लानी है और गवादर इस वजह से भी इंपॉर्टेंस का हामिल है कि बलूचिस्तान में है। बलूचिस्तान के अंदर रिकॉर्डिंग प्रोजेक्ट के अंदर सऊदी अरब सरमायाकारी करना चाहता है और इसके साथ साथ वो गवादर के अंदर भी एक ऑयल रिफाइनरी लगाने का प्रोजेक्ट है जो काफ़ी अरसे से पेंडिंग है। उसके लिए भी जो इब्तदाई MOU है वो साइन हो चुका है। लिहाजा ये तमाम चीज़ों को हम एक दूसरे से अलग करके नहीं देख सकते। इसका मतलब ये है कि ये जो एक ग्रेटर स्ट्रेटेजी बन रही है, चाहे वो नेशनल लेवल पर है चाहे वो इंटरनेशनल लेवल पर है, इमरान खान साहब इसका हिस्सा है और इसीलिए उन्हें इस बात का अंदाजा है। अब इस चक्कर के अंदर इमरान खान साहब ये कहते हैं कि 9 मई के वाकयात हमें गद्दार जो है वो साबित करने के लिए प्लान किया गया था, PTI को क्रश करने के लिए किया गया था। मुझे 1 हफ्ते में जो है वो 3 सजाएं दी गई। आरिफ अलवी से कोई नाराज़गी नहीं है, उसने मामलात हल कराने की पूरी कोशिश की, मेरी तरफ से कोई इशू नहीं था, लेकिन दूसरी तरफ से मेरे नाम के ऊपर कांटा लगा दिया गया था। अब जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिसका मैंने आपके साथ गुफ्तगू के आगाज़ में जिक्र किया था वो है मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से, और वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस का हामिल है क्योंकि इमरान खान साहब ने पहली मरतबा जो नहायत वो जो रिपोर्टर हजरात वहाँ पर मौजूद थे उनमें से चंद के साथ मेरी ज़ाती तौर पर गुफ्तगू हुई, उन्होंने बड़ी खुशगवार हैरत का इजहार किया कि इमरान खान साहब ने ज़िंदगी में पहली दफ़ा शायद उनके सामने फजल रहमान साहब को मौलाना कहा और मौलाना का जिक्र उन्होंने इज्जत और एहतराम से लिया। उन्होंने कहा जनाब मौलाना साहब इस वक्त तारीख की दुरुस्त सिमत में खड़े हैं, वो हक के साथ खड़े हैं,
وہ حق کی آواز بن کے کھڑے ہیں، اور وہ حق کی آواز کے لیے ہی جو پاکستان تحریک انصاف ہے انہوں نے مولانا صاحب کی اس پوزیشن کو اپریشیٹ بھی کیا تھا، اور مولانا صاحب کے ساتھ ہاتھ بھی ملایا تھا، اور مولانا صاحب کی اس پوزیشن کو ایڈمائر کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف نے ان کو ساتھ چلنے کی پیشکش بھی کی تھی۔ عمران خان صاحب نے اس بات کا بھی اعتراف کیا کہ وہ جو ڈیلیگیشن مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات کر کے آئے تھے ان کو خود عمران خان صاحب نے اس مشن پر معمور کیا تھا اور ان کو دھمکی دی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مولانا کی اس وقت کی جو پولیٹیکل پوزیشن ہے وہ عمران خان صاحب کو بہت ہی زیادہ پسند ہے، اور آج کی میڈیا ٹاک کے اندر عمران خان صاحب اپنی پریویس پوزیشن سے جو اب مولانا صاحب کے ساتھ دوستی کے حوالے سے انہیں خبر آئی ہے مولانا صاحب آئیے، بالکل ویسے ہی عمران خان صاحب نے آج ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے خود اپنی ہی پارٹی کو حیران کر دیا ہے۔ انہوں نے اس طرح کا اعلان کر دیا، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو 23 مارچ کا ہم جلسہ کرنے جا رہے ہیں اس جلسے کے اندر مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی شرکت کی دعوت دی جائے گی، اور ان سے کہا جائے گا کہ جناب یہ سٹیج کے اوپر آئیں اور ہمارے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر پاکستان کے اندر انتخابی دھاندلی کے یہ جو نقاب ہے اس کو نوچیں اور اصل چہرے لوگوں کے دکھائیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مولانا صاحب کو یہ جو آفر ہے وہ کی گئی ہے کہ جناب اسٹریٹ پاور آپ کی، شو ہمارا، آئیے رل مل کے کھائیے۔ اب مولانا صاحب ایک جو ہے وہ ایک سمجھدار شخصیت ہے، اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں، اور یہ جو پولیٹیکل بلا ہے اس کی ہوا جو ہے وہ بندے کو بہت ہی زیادہ جو ہے وہ پسند بھی آتی ہے، لیکن مولانا صاحب جیسا آدمی ایک دم سے عمران خان صاحب کے ٹریپ میں یا عمران خان صاحب کی گیم میں شامل نہیں ہوں گے۔ وہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ وہ اس پوزیشن کو لیں گے کہ جناب باضابطہ طور پر دعوت دی جائے، ہم اپنی مرضی سے شورا کا اجلاس بلائیں گے، اس کے اندر اس پر غور کریں گے، اور ہو سکتا ہے مولانا خود نہ جائیں، وہ ٹوکن شمولیت کے لیے یا اظہار یکجہتی کے لیے اپنا کوئی سیکنڈ ٹیئر کا، تھرڈ ٹیئر کا کوئی لیڈر اس جلسے میں شرکت کے لیے بھجوا دیں تاکہ مستقبل کے اندر رابطوں کے امکان رہیں۔ البتہ یہ بات اپنی جگہ پر بہت ہی زیادہ اہمیت کی حامل ہے کہ عمران خان صاحب کو کم از کم اب اس بات کا احساس ہو جانا چاہیے کہ پولیٹیکل اختلافات اور پولیٹیکل پوزیشنز کو دشمنی کی حد تک نہیں لے کے جانا چاہیے، کیونکہ اگر آپ ان پوزیشنز کو دشمنی کی حد تک لے جائیں گے تو جب موقع آئے گا کہ آپ کو ان کے ساتھ دوستی یا تعاون کا ہاتھ بڑھانا پڑے گا تب آپ کے لیے پرابلم ہوگی۔ میرا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو آج ہی اس بات سے سبق سیکھ لینا چاہیے، اگر وہ چاہیں تو اس کے لیے ابھی بھی وقت نہیں گزرا۔ عمران خان صاحب کی واپسی کے امکانات بھی ہیں اور عمران خان صاحب کی سیاست بھی باقی ہو سکتی ہے اگر وہ اپنے طرز عمل پر ذرا تھوڑا سا غور کریں اور اپنے آپ کو قابل قبول بنائیں سب کے لیے۔ اپنے رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔